बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मैं हूं डॉक्टर इरफान। मैं क्योंकि ट्रैवल कर रहा हूं, इसकी वजह से मैं ज़्यादा डिटेल मैं कल व्लॉग नहीं कर सका। बहरहाल आज क्योंकि कल बड़ा इंपॉर्टेंट दिन गुजरा, 27 फरवरी का दिन, पूरी पाकिस्तानी कौम की कामयाबी का दिन, पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए फ़ख्र का दिन। और उस दिन दो बेसिकली चीज़ें थी जो ज़रूरी हैं, मैंने कहा आपके साथ शेयर करूँ। एक तो ये कि पुलवामा अटैक हुआ। पुलवामा अटैक बेसिकली इंडिया ने उसके अंदर जो इस वक्त तक एक नैरेटिव है कि वो उनकी इनसाइड जॉब थी, उसके रीजंस क्या थे। बेसिकली भारतीय जनता पार्टी क्योंकि इलेक्शन जीतना चाहती थी। मोदी एक शातिर दिमाग का आदमी है जो कि गुजरात राइट्स में इन्वॉल्व होने के बावजूद, जिसके ऊपर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जाना बैन था, वो आदमी उस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बन गया। तो डेफिनेटली वो आरएसएस और बीजेपी की मिली भगत और उनका जो शातिर दिमागी थी, उसकी वजह से ये सब मुमकिन हुआ था। तो उन्होंने एक और डिज़ाइन किया, आदिल डार, जो कि जिसको इंडियन फोर्सेस ने, इंडियन इंटेलिजेंस ने बार बार उठाया, तशद्दुद किया उसके ऊपर, उसके लिए वहाँ जिना दो माल कर दिया, जो हिस्ट्री बताती है उसकी सारी। और फिर उसके बाद ऑल ऑफ सडन एक बड़ी तादाद में एक्सप्लोसिव के साथ वो एक इंडियन मिलिट्री कॉन्वॉय को उड़ा देता है, और जिसमें बहुत ज़्यादा फौजी उनके मारे जाते हैं। अब शुबू शुबात इसके अंदर इंडिया के अंदर लोगों ने ये उठाए कि भाई ये कैसे मुमकिन है कि आपके इतने हाईली मिलिट्री एरिया के अंदर, जहाँ मिलिट्री मूवमेंट है, जहाँ पे रॉ की तमाम तर उनकी एक्टिविटीज़ हैं, जहाँ उनकी दिगर जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज़ हैं वो हैं, पुलिस है, बीएसएफ है, तो इतने सब के बावजूद ये कैसे मुमकिन है कि वहाँ पाकिस्तान की साइड से कोई एक्सप्लोसिव या चीज़ें आ सकती हैं, वो तो इम्पॉसिबल था। तो बहरहाल उन्होंने जब इसको पाकिस्तान पे ज़्यादा प्रूव नहीं कर सके, सिर्फ ब्लेम गेम थी, तो फिर अपनी खपत मटाने के लिए उन्होंने ये किया कि उन्होंने कहा जी हम एक सर्जिकल स्ट्राइक पाकिस्तान पे करेंगे। उन्होंने अल्टीमेटली बालाकोट के इलाके में ऑपरेशन की कोशिश की। वो आए और एक जो सूखा हुआ दरख्त था, हरा दरख्त भी नहीं, सूखा हुआ दरख्त, उसके ऊपर उन्होंने अपना कोई ट्राई की, और बहरहाल पाकिस्तान एयरफोर्स के टाइमली रिटेलिएशन की वजह से उन्हें पे लोड फेंका और वो भाग गए। अब उसके बाद ये हुआ कि जब ये सूरत हाल बनी, तो ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर एक गम गुस्सा था, लोगों के अंदर गम गुस्सा था कि इंडिया की जुर्रत कैसे हुई कि वो हमारी बॉर्डर के करीब आए और फिर वो इस तरीके से वापस बच के चला गया। तो उस वक्त के DGISPR जनरल आसिफ गफूर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि हम इसके ऊपर हम रिस्पॉन्ड करेंगे, रिटेलिएट करेंगे और हम सरप्राइज़ देंगे इंडिया को। और उन्होंने बड़ा बबंगे दौल कहा कि आप सरप्राइज़ के लिए तैयार रहें। तो अगले दिन फिर ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड, जिसके अंदर आपने देखा कि जब इंडियन एयरफोर्स के तैयारों ने कोशिश की पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की, तो उनके साथ क्या हुआ, उनका MiG-21 गिराया गया, उनका हेली क्रैश कर गया। उसके बाद वो अभिनंदन साहब पकड़े गए। पकड़े जाने के बाद उनको चाय पिलाई गई। चाय का उन्होंने ख़ुद कहा कि जी टी इज़ फैंटास्टिक। और उसके बाद उन्हें पाकिस्तान ने एक पीस का गेस्चर दिया, अमन का गेस्चर दिया, और उन्होंने पाकिस्तान एयरफोर्स ने उसको, और पाकिस्तान आर्मी ने ज़ाहिर उसे अरेस्ट के बाद उसको उन्होंने वापस दिया। और ये एक हाईली, मैं समझता हूँ कि मॉरल ग्राउंड्स के ऊपर पाकिस्तान ने पीस का गेस्चर देके उस पायलट को वापस किया। अब इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने उसको, पहले तो इंडिया ने क्लेम किया कि जी हमने पाकिस्तान का F-16 गिराया, जिसको अमेरिकन एनालिस्ट ने और जो उनकी पूरी एक ऑब्जर्वेशन होती है, उन्होंने इनकार कर दिया कि भाई आप ये झूठ बोल रहे हैं, पाकिस्तान का तो कोई तैयारा नहीं गिरा। तो उसके बाद उन्होंने अपने सच को छुपाने के लिए, अपनी रुसवाई से बचने के लिए उन्होंने अभिनंदन को वीर चक्रा नामी एक अवार्ड दे के पूरी दुनिया को चक्कर में डाल दिया कि बस घूमते रहो, ढूंढते रहो कि सच क्या है। तो बहरहाल पाकिस्तान ने की एक बहुत बड़ी कामयाबी है, और इसके अंदर जो सबसे बड़ा मैसेज आता है कि हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज, नो डाउट के दुश्मन हमारे बारे में क्या प्रोपेगेंडा कर रहा है, क्या प्रोपेगेंडा करवा रहा है, लोगों के जहनों में क्या डाल रहा है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी अफवाज के जवानों के दिलों में जज्बा शहादत मौजूद है, और वो अपने वतन की आज़ादी के लिए, अपने वतन की सालमियत के लिए, किसी भी बैरूनी जारियत से निमटने के लिए भरपूर तैयार हैं। और ये दिन बुनियादी तौर पे हमें इस कॉन्फिडेंस दिलाता अपनी फ़ौज पे, अपने मसल्लह अफवाज, तीनों मसल्लह अफवाज के ऊपर, कि हमें
بحریہ ایئر فورس اور اسی طرح جو ہماری دوسری آرمی ہے ریگولر آرمی، ان کے جو ایفرٹس ہیں ملک کی ساورنٹی کے لیے، جو قربانیاں ہیں، وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں، اور یہ دن ہماری قوم کو موٹیویٹ کرتا ہے اپنی بہادر افواج کے ساتھ کھڑا رہنے پہ۔ تیسری چیز اور جو دوسری اور آخری چیز جو آج کے پروگرام میں ڈسکس کروں گا کہ آج جس طرح سپریم کورٹ کے اندر ہوا، اور جو سارا آپ نے دیکھا کہ پہلے کل وہ بینچ جس نے اس خود نوٹس کی کیس کی سماعت کرنی تھی الیکشن پہ، پہلے بینچ ٹوٹا، اور اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کی آج کی جو تقریر، دھواں دار تقریر، وہ آپ سب جانتے ہیں، اور انہوں نے تو بالکل بظاہر ایک طرح سے ججمنٹ دے دی عدلیہ کے اوپر، بڑی انہوں نے اسٹرائک کی، بڑی چیزیں کی، اور شرائط رکھ دیں کہ جب تک وہ سب نہیں ہو جاتا جو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا، تب تک ہم کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ پی ایم ایل این اس وقت اس چیز کو سمجھ چکی ہے کہ ان کی جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں وہ ناکام ہیں، گو کہ آج پیٹرول پرائسز کم ہوئی ہیں، خوشائند سٹیپ ہے، مزید اس کے اوپر انہیں آگے جانا چاہیے، آئی ایم ایف ڈیل کو جلد از جلد میچور کرنا چاہیے تاکہ عوام کا گورنمنٹ کے اوپر اعتماد بڑھے، جو کہ اس وقت نہیں ہے، انفارچونیٹلی اس وقت وہ اعتماد ختم ہو رہا ہے، تو اس کے اوپر کام کرنے کی بڑی ضرورت ہے۔ تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب کل کا جو دن ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ میرا یہ ویلاگ آج رات میں اپلوڈ ہوگا، میں بھی آپ صبح دیکھیں، کل دیکھیں، تو میری جو اسسمنٹ ہے اس پورے سینیریو کے اوپر کہ اب تمام سٹیک ہولڈرز کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ لڑائی کھینچا تانی، اس سے کچھ نہیں نکلنا۔ الیکشن، صوبائی الیکشن شاید ابھی پاسبل نہیں ہے، ملک کے اندر اکانومی کے مسائل ہیں، ٹیررزم کا ایک دوبارہ سے انڈین نیٹ ورک ایکٹیو ہو گیا ہوا ہے، آج بی بی سی کی ایک رپورٹ اس کے اوپر بھی آئی ہے، اس پہ میں پھر بات کروں گا۔ تو اس سارے سینیریو کے اندر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ شاید کہ بیک ڈور کے اوپر باتیں ہو گئی ہیں، بیک ڈور کے اوپر کچھ اس طرح کے ڈیسیژنز ہو گئے ہیں یا ہونے والے ہیں کہ سب بیٹھیں کنسنسس کے ساتھ۔ سپریم کورٹ اس کے اوپر مجھے لگتا ہے کہ ایک ایسا میڈیٹر جو ملک بچا رہا ہے اور ایک ایسا کردار ادا کرے گا جس سے یہ جو انسرٹنیٹی ہے اور پولیٹیکل انریسٹ ہے اس کا خاتمہ ہوگا۔ اور ایک گڈ نیوز ظاہرہ پچھلے دنوں جو $700 ملین پاکستان کے اسٹیٹ بینک کے ریزرو میں تھوڑا اضافہ ہوا، اور پھر آئی ایم ایف کے ساتھ بھی معاملات چل رہے ہیں، تو اس سارے سینیریو کے اندر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ایسا کنسنسس بننے جا رہا ہے جس کے اندر شاید جنرل الیکشن اب تھوڑا پہلے، اور گورنمنٹ ایک سٹیپ گورنمنٹ کو پیچھے آنا ہوگا، اور ایک سٹیپ مجھے لگتا ہے کہ اپوزیشن کو آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ اس صورت میں شاید ایک ایسا میکنزم بننے جا رہا ہے جو ملک کے اندر حالات کو بہتری کی طرف لے کے جائے۔ تو یہ بہرحال میرا آج کا، کیونکہ میں ٹریول میں ہوں، ابھی بھی میں نے جانا ہے، کہیں لوگ ہیں باہر جو ناک کر رہے ہیں، تو یہ ایک چیز تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ بہرحال اس کے اوپر میں کل تفصیل سے بات کروں گا، کل جب آپ شاید یہ ویلاگ دیکھیں تب تک یہ ڈیسیژن وغیرہ آ چکے ہوں گے، بٹ ایون دین میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک میں گرینڈ ڈائلاگ پروسیس شروع ہونے جا رہا ہے، اور سپریم کورٹ کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے اس پورے معاملے کو بنانے میں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے بڑا رائٹلی انٹروین کر کے چیزوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی ہے، بجائے اس کے کہ عدالتوں کے اوپر تنقید کی جائے، عدالتوں کے ساتھ لڑائی مول لی جائے اور ان کو کمزور کرنے کی سازشیں کی جائیں۔ ہمیں اس وقت ایز اے نیشن اپنے اداروں کے ساتھ کھڑا رہنے کی ضرورت ہے تاکہ ملک پروگریس کرے، اور یہ انتہائی ضروری ہے اس وقت۔ تو بہرحال آخر میں کیونکہ مجھے بھی میرا موڈ بھی ہے کہ چائے پی جائے، کیونکہ ہماری چائے جو ہے وہ بڑی اچھی ہے، تو آپ سب بھی چائے پئیں، اور کل انشاءاللہ تعالیٰ نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔